अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हुमायूं इफ्तिखार राजा है और रिंग रोड रावलपिंडी के मेगा प्रोजेक्ट्स वन विंडो ऑपरेशन सेंटर का क़याम और जितनी भी सोसाइटीज़ के एनओसी पेंडिंग में हैं, इससे रिलेटेड एक न्यूज़ अपडेट है। तफसीलात के मुताबिक चेयरमैन आरडीए तारिक महमूद मुर्तज़ा इस्लामाबाद सरीना होटल में मुनक्किदा दूसरे पाकिस्तान इंटरनेशनल प्रॉपर्टी एक्सपो एंड कन्वेंशन के हवाले से होने वाले इजलास में की नोट स्पीकर मुकर्रर थे। एक्सपो मीटिंग में साबिक सदर आईसीसीआई सरदार यासिर इलियास खान, सदर आरसीसीआई साकिब रफ़ीक, डीजी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और आईसीसीआई आरसीसीआई ताजिर बरादरीन और दीगर के नुमाइंदों ने शिरकत की। इस मौके पर चेयरमैन आरडीए ने शुरका से ख़िताब करते हुए शहर में जारी तरक्याती मंसूबों बिलखसूस रिंग रोड रावलपिंडी मंसूबे के बारे में बताया। उन्होंने कहा कि शहर की तरक्की और ख़ूबसूरती के लिए आरसीसीआई और आईसीसीआई की तजावीज़ को शामिल किया गया है। उन्होंने कहा कि शहर की तरक्की और ख़ूबसूरती के लिए आईसीसीआई और आरसीसीआई की तजावीज़ को शामिल किया गया है और शहर में भीड़ को कम करने के लिए रावलपिंडी रिंग रोड के साथ स्पेशल इकनॉमिक जोन्स बनाए जाएंगे, जबकि तवीलुल मुद्दती पॉलिसी अपनाकर शहर से तजावुज़ात का मुस्तकिल ख़ात्मा किया जा सकता है। इस मौके पर उन्होंने ये भी खुशखबरी दी कि रिंग रोड मंसूबे का बहुत जल्द इफ्तिताह कर दिया जाएगा। याद रहे, इस वक्त आरडीए इंटरनेशनल बिडिंग जो है उसकी तैयारी करने लगी है, जिसमें रिंग रोड रावलपिंडी के मंसूबे की थर्ड पार्टी वैलिडेशन के लिए एक अदद इंटरनेशनल फर्म को कंसल्टेंसी के लिए हायर किया जाएगा, जो कि हायरिंग के बाद तकरीबन 3 महीनों के अंदर अंदर एक सर्वे करके रिंग रोड रावलपिंडी से रिलेटेड बेहतरीन जो भी रूट होगा वो आरडीए को सजेस्ट करेगी। इस मौके पे उन्होंने कहा कि आरडीए ताजिर बरादरी की हिमायत करेगा और पाकिस्तान के मुआशी मसाइल का हल निजी शोबे की सरमायाकारी और बरामदात के फ़रोग़ में मुज़मिर है। वन विंडो ऑपरेशन सेंटर से रिलेटेड उन्होंने बात करते हुए बताया कि वन विंडो ऑपरेशन सेंटर अवाम और ताजिर बरादरी की सहूलत के लिए बनाया गया था और अब OWOC यानी वन विंडो ऑपरेशन सेंटर बिल्डिंग प्लान्स और हाउसिंग स्कीमों की मंजूरी, ज़मीन के इस्तेमाल में तब्दीली और RIT स्कीमों की जायदादों की मुंतकिली से मुतल्लिक मसाइल को हल कर रहा है। उन्होंने मज़ीद कहा कि आरडीए ने तामीराती सरगर्मियों को आसान बनाने और बिल्डर्स और डेवलपर्स को सहूलियात फराहम करने के लिए नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट यानी NOC के इजरा और बिल्डिंग्स के मंसूबों और नक्शों की मंजूरी के लिए एक टाइम फ्रेम मुकर्रर किया है। उन्होंने कहा कि आरडीए के बिज़नेस फ्रेंडली इक़दामात की वजह से तामीराती सरगर्मियाँ तेज़ हो रही हैं और इदारे की आमदनी में कई गुना इजाफ़ा हुआ है। इस मौके पर चेयरमैन आरडीए ने कहा कि ताजिर बरादरी कौमी मैशियत में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है, जबकि रिंग रोड रावलपिंडी का मंसूबा शहर की तरक्की के लिए एक नया उफ़क़ कायम करेगा। रावलपिंडी रिंग रोड जनूब मगरबी सिमत में शहर की तरक्की के लिए एक बड़ा अहम फैक्टर साबित होगा और रिंग रोड के साथ खुसूसी इक़्तिसादी जोन्स का क़याम शहर की तरक्की और डेवलपमेंट को जदीद टाउन प्लानिंग के तरीक़ों पर गामज़न करेगा। याद रहे, रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी यानी आरडीए के चेयरमैन तारिक महमूद मुर्तज़ा ने बुध को ताजिर बरादरी को हर मुमकिन ताउन और तामीराती सरगर्मियों को फ़रोग़ देने की यकीन दहानी कराई है। अगर इस खबर को देखा जाए तो चेयरमैन आरडीए हर दफ़ा कोई न कोई तारीख़ देते होते थे कि रिंग रोड रावलपिंडी का इफ्तिताह इस तारीख़ को होगा, लेकिन इस दफ़ा उन्होंने कोई स्पेसिफ़िक तारीख़ नहीं दी। सिर्फ सिंपली उन्होंने बताया है कि इंशाल्लाह बहुत जल्द इसका इफ्तिताह हो जाएगा। तो मेरे ख़्याल में ये जो थर्ड पार्टी वैलिडेशन का काम रह गया है, ये जैसे ही कंप्लीट होगा तो गवर्नमेंट शायद इसके इफ्तिताह की तरफ चली जाए, क्योंकि 2-3 महीने लग जाएंगे इस प्रोसेस को कंप्लीट होने में कि थर्ड पार्टी वैलिडेशन के लिए कोई ना कोई कंसल्टेंट हायर किया जाए और 3 महीने कम अज़ कम उसे इस काम को सरअंजाम देने में लगेंगे, तो तकरीबन 6 महीने लग जाएंगे इसके अंदर।
تو اس وقت تک حکومت کی مدت بھی مکمل ہو چکی ہوگی اور نئی حکومت آنے کی تیاریاں ہوگی، تو ہو سکتا ہے RDA فوراً ہی نئی حکومت کے آتے ہی اس کے افتتاح کا پلان ترتیب دے دے، کیونکہ جہاں تک کانٹریکٹر کی بات ہے تو آلریڈی حکومت نے کلیئر کر دیا ہے کہ FWO ہی اس کا کانٹریکٹر رہے گا، یعنی کہ یہ کنٹریکٹ کسی اور کو اوارڈ نہیں کیا جا سکے گا۔ لیکن اس منصوبے کی الائنمنٹ ٹھلیاں والی سائٹ سے تبدیل کی جا سکتی ہے، کیونکہ یہ وہی منصوبہ ہے جسے پہلے نون لیگ کی حکومت 2017 میں ریجیکٹ کر چکی تھی، کیونکہ NHA یعنی نیشنل ہائی وے اتھارٹی کے اس کے اوپر بہت سارے اعتراضات تھے اور نئے منصوبے کا آرڈر دیا گیا تھا۔ تو یہ تھرڈ پارٹی ویلیڈیشن کی جو ساری بات چل رہی ہے، یہ اسی پرابلم کو سولو کرنے کے لیے ہے، جو کہ ٹھلیاں انٹرچینج والی سائڈ پہ آ کے ٹوٹلی ٹریفک نے چوک کر جانا تھا اس ایریے کو۔ تو دو چانسز ہیں، یا پھر اس سائڈ پہ سروس روڈز بنا دی جائیں گی ٹھلیاں سے آگے، اور سیکنڈ آپشن کے تحت مورت والی سائڈ پہ یہ پروجیکٹ دوبارہ لے جایا جا سکتا ہے۔ تو اس چیز پر فیصلہ ہونے کے لیے تھرڈ پارٹی ویلیڈیشن کی رپورٹ کا انتظار رہے گا۔ جہاں تک سوسائٹیز کے NOC کی منظوری کے لیے ایک ٹائم فریم مقرر کرنے کی بات ہے، تو یہ بہت اچھا اقدام ہے، کیونکہ پہلے کچھ پتہ نہیں چلتا تھا کہ کتنے عرصے میں کسی سوسائٹی کا NOC آئے گا، بہت لمبا عرصہ لگ جاتا تھا۔ لیکن اب اگر ایک ٹائم فریم رکھ دیا جاتا ہے تو جتنی بھی سوسائٹیز کے NOC پینڈنگ میں ہیں انہیں ایک لحاظ سے پتہ چل جائے گا کہ اس ٹائم فریم تک یا پھر ہمارا NOC اپروو ہو جائے گا یا پھر ریجیکٹ ہو جائے گا۔ اگر دوسری طرف دیکھا جائے تو RDA رنگ روڈ راولپنڈی کی سراؤنڈنگ میں جو ایریا ہے جسے پیری اربن ایریا قرار دیا گیا ہے، جو کہ مستقبل میں شہر کا حصہ ہو جائے گا، ابھی فی الحال دیہاتی ایریے میں وہ آتا ہے، تو اس کی بھی جلد از جلد ماڈلنگ کے لیے، ایک سٹرکچر بنانے کے لیے، میپنگ کے لیے ایک پرائیویٹ کنسلٹنٹ کو کہا ہوا ہے، اور جیسے ہی یہ مکمل ہو جائے گی تو اس ایریے میں NOCs وغیرہ بھی دینا بہت آسان ہو جائے گا، جس کی وجہ سے روڈن انکلیو، فیصل ٹاؤن فیز 2، ملٹی گارڈنز فیز 2، بلو ورلڈ سٹی سمیت بہت سی سوسائٹیز کو اس ایریے میں بینیفٹ ہوگا۔ اس سے نہ صرف ٹریفک راولپنڈی شہر سے نکل کے باہر کی طرف آ جائے گی، بلکہ انویسٹرز کو جنہوں نے اس ایریے میں ریئل اسٹیٹ میں انویسٹ کیا ہے ان سب کو بھی بہت فائدہ ہوگا۔ اگر دیکھا جائے تو انویسٹرز موسٹلی ابھی تک پریشان ہیں، غصے میں ہیں کہ ایک اچھے بھلے پروجیکٹ کا افتتاح ہوا تھا، کام سٹارٹ ہو رہا تھا، تو پھر اسے روک کیوں دیا گیا۔ تو اگر بادی النظر میں دیکھا جائے تو ایک الائنمنٹ جس کے اوپر ٹریفک نے ٹھلیاں انٹرچینج پہ آ کے پہلے ہی چوک ہو جانا تھا اور روڈ بری طریقے سے یہاں پہ خراب ہو جانی تھی، تو اگر اسی الائنمنٹ کے اوپر یہ پروجیکٹ بن جاتا تو اس پروجیکٹ کے بننے کا عوام کو کم از کم کوئی فائدہ نہ ہوتا، کیونکہ ہر وقت یہاں پر ٹریفک جام اور رش ہی رہتا۔ تو اگر بننے سے پہلے ایک لحاظ سے تھرڈ پارٹی ویلیڈیشن کے ذریعے ایک بہترین روٹ الائنمنٹ یا اس پرابلم کا سولوشن نکالنا چاہتی ہے حکومت، تو میرے خیال میں انویسٹرز لانگ ٹرم بینیفٹ کے لیے اس کے لیے تھوڑا سا انتظار کر سکتے ہیں۔ ویسے بھی اگر دیکھا جائے تو راولپنڈی کے چھوٹے منصوبوں کے لیے، جن میں 6 ڈیم بھی ہیں، پنجاب حکومت اور RDA نے تقریباً 24 ارب روپے جاری کر دیے ہیں۔ تو رنگ روڈ راولپنڈی کا ٹوٹل منصوبہ ہی 26 ارب روپے کا تھا، جس میں 6 ارب روپے جو لینڈ پرچیزنگ ہے اس کے لیے آلریڈی جاری کر دیے گئے تھے۔ تو جہاں 24 ارب روپے جاری کیے جا سکتے ہیں، وہاں پہ 26 ارب روپے بھی جاری کرنا کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے۔ جیسا کہ ہم آلریڈی جانتے ہیں کہ یہ منصوبہ 2017 میں پہلے ہی ریجیکٹ ہو چکا تھا، بھاری اعتراضات تھے NHA کے، تو بہتر ہوگا کہ ایک اچھا منصوبہ آگے امپلیمنٹ کیا جائے۔ ویسے بھی کھاریاں سیالکوٹ راولپنڈی موٹر وے جو ہے اس پہ کام سٹارٹ ہو گیا ہے، اس کی حالیہ ویڈیوز ہم نے اپنے چینل پہ لگائی ہیں، تو وہ تیار ہو کر رنگ روڈ راولپنڈی یا ٹی چوک کو ہی کنیکٹ اس نے کرنا ہوگا، تو اس سے پہلے انشاءاللہ یہاں پہنچنے سے پہلے رنگ روڈ راولپنڈی کا بھی کام سٹارٹ ہو جائے گا۔ چلیں آج کے لیے اتنا ہی، مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، میرا چینل سبسکرائب کیجیے گا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔